अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो उनसे कहूँगी प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया। दोस्तों, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और आज मैं बात करने वाली हूँ वीडियो के अंदर अपने एक यूट्यूबर भाई के लिए। हमारे एक यूट्यूबर भाई हैं जिनकी तबीयत ख़राब है। मैंने आज सुबह उनका व्लॉग देखा। वैसे तो वो रिएक्शनिस्ट हैं, रिएक्शंस देते हैं, और ये हकीकत बात है कि उन्होंने सितारा पे जो रिएक्शंस दिए थे वो मुझे बिल्कुल भी उसमें से ज़्यादातर चीज़ें पसंद नहीं आई थी। लेकिन मुझे बहुत से लोगों ने कहा, मेरे रिएक्शन के बाद जब मैंने उनके ऊपर रिसेंटली रिएक्शन दिया तो मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं यार, वो उनका स्टाइल है, वो इसी तरीके से करते हैं। लेकिन फिर भी मैं उनसे कहूँगी कि आप थोड़ा सा अपना स्टाइल चेंज करें, क्योंकि एक चीज़ मैंने नोटिस की है कि उनके रिएक्शंस मुझसे बिल्कुल नहीं देखे जाते। हाँ, व्लॉग्स में उनके देख लेती हूँ। व्लॉग जो उनके बेटे ने शूट किया था वो व्लॉग मैंने उनका कंप्लीट देखा था, और आज का व्लॉग मैंने उनका कंप्लीट देखा है। और मैं उनकी सेहत के लिए आप सबसे दुआ की अपील करूँगी। उन्होंने अपने चैनल पर भी अपनी सेहत के लिए सबसे दुआ का कहा है कि उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। और इस भाई के ऊपर मैंने तकरीबन 2 या 3 रिएक्शन आई थिंक दिए होंगे, लेकिन इस बंदे ने कभी जो है माशाल्लाह कोई भी इस किस्म का पलट कर घटिया वार नहीं किया, घटिया बात नहीं की। उन्होंने मेरे रिएक्शन को एज अ रिएक्शन ही लिया, और कभी भी मेरे बारे में या किसी और साथी जो है वो रिएक्शनिस्ट जो है हमारे, जिनको ये लोग सितारा के सपोर्टर्स कहते हैं, उनके लिए कभी मैंने नहीं सुना उनके मुंह से कोई गंदे और घटिया अल्फाज। तो ठीक है, सितारा के ऊपर वो रिएक्शंस दे रहे थे, उनको वैसे ही बेहतर लगा होगा। और उनकी सारी सिचुएशन और सारी तकलीफ़ को, सारी उनकी जो है इस वक्त उनके घर में जो सिचुएशन चल रही है उसको देखकर तो मैं आप सबसे कहूँगी, मैं ख़ुद भी दुआ करती हूँ और आप सब भी प्लीज़ उनके लिए दुआ करें। उनके इतने प्यारे प्यारे बच्चे हैं, 2 मासूम से बच्चे हैं उनके, और अल्लाह ताला भाई को जल्द अज जल्द सेहत दे, शिफा दे। और मुझे दुख हो रहा था जब भाई से ख़ुद से बाइक भी नहीं चल रही थी, तो उनके बच्चों का ख्याल आ रहा था। अल्लाह ताला भाई को सेहत दे, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। क्योंकि ये तकलीफ़ ऐसी है, जब ये होती है तो ये बहुत शदीद फ़ील होती है और बंदे को लगता है कि पता नहीं अब उसका क्या बनेगा, आगे कहीं ऐसे ही तकलीफ़ उसे ना हो। लेकिन इंशाल्लाह ये ठीक हो जाती, क्योंकि ये तकलीफ़ फ्रेंड्स मेरी मदर इन लॉ को हो गई थी तकरीबन 3 महीने पहले आई थिंक उनको ये तकलीफ़ हो गई थी। और बहुत शदीद तकलीफ़ थी। हमें तो पहले समझ ही नहीं आ रहा था, हम समझे कि उनका कोई हार्ट प्रॉब्लम हो गया है कुछ, लेकिन ये है कि MRI वगैरह से पता चला कि डिसबैलेंस हो गई है। और जब तक MRI वगैरह की रिपोर्ट नहीं आई थी वो इतनी तकलीफ़ में थी कि उन्हें कोई आम पेन किलर भी आराम नहीं दे रहे थे, और उन्हें बहुत हार्ड पेन किलर्स लगे थे फ्रेंड्स। एक तो उनके ये जो है लेफ़्ट हैंड में फिंगर्स और थंब के दरमियान में जो जगह होती है हाथ के ऊपरी हथेली के ऊपर से, इसमें इंजेक्शन लगा था। कितनी तकलीफ़ दे जगह है ये, अगर तौबा यहाँ सुई भी चुभ जाए तो। और दूसरा इंजेक्शन जो है वो उन्हें हंसली की हड्डी जो है उसके पास लगा था, गर्दन के पास। लेकिन वो कह रही हैं कि इन इंजेक्शंस का दर्द मुझे है और वो मेरा दर्द जूं का तूं है, मतलब मेरी तकलीफ़ बढ़ गई है। और फिर ये है कि बहुत से ऑर्थोपेडिक्स के पास जाते रहे, और कुछ लोग जो है वो मसाज का बताते रहे, फ़लाँ मरहम फ़लाँ जो है ऑयल, और ये चीज़ें हम करते रहे। फिर फ़िज़ियोथेरेपी पे बात चली गई, फ़िज़ियोथेरेपी भी होती रही, लेकिन उनकी तकलीफ़ दिन ब दिन बढ़ती चल जा रही थी, जिसकी वजह से वो बहुत कमज़ोर हो गई थी। फिर आखिर जो है ना, मैंने उनसे कहा कि आपने कुछ भी नहीं यूज़ करना, आपने बिल्कुल जो है वो एक्सरसाइज भी छोड़ देनी है, फ़िज़ियोथेरेपी भी हमने उनकी छुड़वा दी। यहाँ तक कि वो माशाल्लाह बिल्कुल हेल्दी हैं, ठीक है, फ़िट फॉट हैं, और वो जो नमाज़ पढ़ती हैं अपने, मतलब जानमाज़ ऐसे नीचे फ़र्श पे ज़मीन पे बिछाकर उसके ऊपर जो है वो अपने पूरे तरीके से नमाज़ पढ़ती होती हैं। तो मैंने उनकी वो नमाज़ भी वैसे रुकवा दी, और मैंने उनसे कहा कि आप चेयर पे नमाज़ पढ़ेंगी। और वो मुझे कहती भी थी, अरे नहीं करो, ऐसे थोड़ी मैं सही से नमाज़ पढ़ सकती हूँ, दर्द है तो क्या हुआ, तकलीफ़ भी अल्लाह की तरफ से आई है और आराम भी अल्लाह की तरफ से आएगा। तो मैं कहती ठीक है, नहीं आपको ना इस शोल्डर पे बिल्कुल ज़ोर नहीं देना, अपनी नेक पे ज़ोर नहीं देना, ये ठीक हो जाएगा। और वही हुआ फ्रेंड्स कि मैंने उनसे बिल्कुल सारी चीज़ें छुड़वा दी, और बहुत रिलैक्स तरीके से जो है वो उनको ट्रीट किया। उनको कहा बिल्कुल आपने हाथ पे ज़ोर नहीं देना। खैर अल्हम्दुलिल्लाह बाकी कोई काम नहीं करवाती मैं उनसे, लेकिन ये है कि वो अपनी नमाज़ पे जो है अपनी बॉडी पे प्रेशर देती थी, और एक्सरसाइजेज़ हमने शुरू करवा दी थी, फ़िज़ियोथेरेपी हो रही थी, गरम जो है वो होता है ठकोर की जो बोतल होती है गर्म पानी डाल के, वो उनकी ठकोरें हो रही थी, वो सब कुछ हमने छुड़वा दिया, मालिश करना भी छुड़वा दी। उनको कहा बस आपने रिलैक्स होकर लेटना है, उस बाजू से उस हाथ से हम उन्हें तस्बीह तक नहीं पकड़ने देते थे कि ये ठीक हो जाए। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक हो गई, शैतान के कान बंद हों, और वो अब बिल्कुल फ़िट फाट हैं, बिल्कुल ठीक हैं। तो इंशाअल्लाह शुएब भाई आप भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, और
پریشانی کی بات تو ہے، وقتی طور پر ہے، آپ کو تکلیف بھی ہے اور آپ کا جو ہے وہ خرچہ بھی بہت زیادہ اٹھ رہا ہے ان چیزوں کے اوپر۔ تو فرینڈز میں آپ سے کہوں گی کہ انہوں نے بھی اپنی ویڈیو میں کہا اور میں بھی آپ سے کہوں گی کہ ہو سکے جو لوگ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں تو پلیز ان کی ہیلپ ضرور کیجیے گا۔ ہمارے بہت سے جو ہے ویورز ہیں جو دوسرے ممالک سے ہوتے ہیں اور وہ جو ہے وہ ستارہ کے لیے یا دوسرے یوٹیوبرز کے لیے گفٹس بھیجتے ہیں، اور تو ان سے میں اپیل کروں گی کہ پلیز شعیب بھائی کی تھوڑی سی ہیلپ کر دیں ان چیزوں کے اندر۔ ان کے پہلے مطلب گھر کے حالات کوئی اتنے وہ لینڈ لارڈ نہیں ہے کہ وہ اپنے سارے ایکسپینڈیچرز جو ہے ٹریٹمنٹ کے خود افورڈ کر سکیں، اور ان بھائی کے لیے بس اس لیے میرا دل خفا ہوا۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگوں نے بہت سی یوٹیوبرز نے ان کے لیے ریئیکشنز بنائے، میں نے خود 2-3 ریئیکشنز بنائے، لیکن انہوں نے پلٹ کر کبھی کوئی گندی بات نہیں کی، کبھی کوئی گری ہوئی بات نہیں کی ہم سے۔ حالانکہ بہت سے یہاں پر یوٹیوبرز ہیں جو میرے سمپل سیدھے ریئیکشن سے ان کو اتنی باتیں بری لگ گئیں، حالانکہ میں نے سمپل باتیں کی تھی، وہ بات کا جواب بات سے دے سکتے تھے، ایسا کچھ نہیں کیا انہوں نے، پتہ نہیں وہ اپنی اصلیت دکھانے لگ گئیں۔ میں لیڈیز کی بات کر رہی ہوں۔ بہت سے لوگ میرے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ جینٹس کے اوپر بات کرتی ہے، تو ٹھیک ہے، یہ میرا کام ہے۔ اب اگر میں جینٹس کے اوپر بات کرتی ہوں تو اس چیز کو لے کر کوئی مجھے بلیک میل نہیں کر سکتا کہ میں جینٹس کے اوپر بھی ریئیکشنز دیتی ہوں۔ ریئیکشن میرا کام ہے، وہ میں دوں گی۔ اب یہ کوئی نہ سمجھے کہ کوئی کہے گا کہ جاذب جو ہے وہ مردوں کے اوپر بات کر رہی ہے، مرد اس کا جواب دے رہے ہیں تو یہ ڈر جائے گی، دبک جائے گی۔ تو میں ان عورتوں سے اتنا کہوں گی کہ آپ لوگ بھی یاد کریں، آپ لوگوں نے ایک ستارہ کے اوپر کیسے کیسے ریئیکشنز دیے تھے، آپ لوگوں نے کیا کیا تھمبنیلز لگائے تھے، آپ لوگ اتنی جلدی کیسے بھول جاتے ہیں بھائی؟ دوسروں کو اس کے تھمبنیلز یاد کروا رہے ہیں، سب کچھ کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے تھمبنیلز میں نے جیسے بھی لگائے، لیکن اندر کی کہانی وہی ہوتی ہے، سچویشن وہی ہوتی ہے جو تھمبنیل پہ میں لگاتی ہوں۔ آپ لوگ تو تھمبنیل پہ کچھ اور لگا دیتے ہیں، تھمبنیل پہ فرینڈز ان لوگوں کے مشرق ہوتا ہے، اندر کہانی مغرب کی سنا رہے ہوتے ہیں۔ خیر اس سے میرا کوئی سروکار نہیں ہے، جو جیسے ہیں وہ ویسے ہی دکھیں گے، ویسے ہی دکھائیں گے۔ ہم بات کر رہے تھے شعیب بھائی کی، ان کی فیملی کی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے شعیب بھائی کو صحت کلی شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور ان کے بچوں کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دیں۔ فرینڈز، کسی کے بھی پیارے پیارے اور معصوم بچوں کو یہاں گھسیٹنا، یہاں ان کے بارے میں بات کرنی اور ان کے لیے بری سوچ رکھنی غلط چیز ہے۔ بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو اپنی اس چیز میں نفرتوں کے بیچ میں نہیں لانا چاہیے۔ جیسے کہ میں پہلے بھی کہتی رہی یہاں پر اپنے ریئیکشنسٹ بہن بھائیوں سے کہ دیکھیں ستارہ کے بچے معصوم ہیں، ان چیزوں کو بیچ میں نہ لائیں، ان کے اوپر غلط باتیں نہ کریں، اور ہو سکے تو ستارہ کے اوپر بھی کم گند اچھالیں، تاکہ اس کے بچے جب فیوچر میں اپنی ماں کا چینل دیکھیں یا آپ لوگوں کے چینلز کے بھی ہماری ماں کے بارے میں لوگ باتیں کر رہے تھے، تو وہ برا نہ منائیں، وہ ان کی نفسیات پہ برا اثر نہ پڑے۔ دیکھیں فرینڈز، ہمیں نہیں پتہ، ہم آج ہیں کل نہیں ہیں، کل کس نے دیکھی ہے؟ کل کو جب ہماری آنے والی نسلیں ہمارے ان چینلز کو دیکھیں گی اور وہ یہ سب کچھ دیکھیں گی کہ بھئی ہمارے پیرنٹس کیا کرتے تھے یا ہمارے پیرنٹس کے لیے لوگ کیا کہتے تھے، تو یہ چیزیں جو ہے ان کی نفسیات پہ برا اثر ڈالیں گی۔ لیکن یہ بات صرف پڑھے لکھے لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں، ہر طرح کے لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھتے۔ جن لوگوں کی آنکھوں پر صرف ڈالرز کی پٹی بندھی ہوئی ہے نا دوستوں، وہ ان کو تو دوسروں کے اوپر جو بھی نظر آ جائے گی، لیکن اپنے اوپر چلتا ہوا انہیں بڑا سا کروکوڈائل بھی نظر نہیں آئے گا۔ یہ ہمارے ہاں کہاوت ہے اور یہ بالکل ٹھیک ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بہت سی باتیں سچ ثابت ہو جاتی ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ آپ بہت سی باتوں کو سمجھ جاتے ہیں کہ آپ کے بڑے کیا کہتے تھے، وہ بالکل ٹھیک کہتے تھے۔ بہت سے لوگ اس قسم کے ہوتے ہیں جنہیں دوسروں کے اوپر تو چھوٹی سی غلطی دوسروں کی دکھائی دے دیتی ہے، حالانکہ الحمدللہ میں نے اپنے چینل پر ماشاءاللہ ابھی تک کوئی غلطی نہیں کی ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے ہر غلطی سے محفوظ بھی رکھے۔ تو بس یہ ہے کہ میں اپنے ساتھی یوٹیوبرز کو کہوں گی، اور اس کے علاوہ اپنے ویورز کو کہوں گی، اپنے فرینڈز کو کہوں گی کہ شعیب بھائی کے لیے پلیز دعا کریں، ان کی ہیلپ کی کوشش کریں، اور میری دعا ہے کہ شعیب بھائی اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد صحت دے، آپ کے پیارے پیارے بچے پھر سے مسکرائیں آپ کو دیکھ کر، اور ان کی خوشیاں واقعی آپ سے ہیں۔ ماں باپ سر پر ہوں، ماں باپ سلامت ہوں، صحت مند ہوں، تو بچوں کے لیے گھر جنت ہوتا ہے دوستوں۔ تو اسی کے ساتھ میں لوں گی آپ سب سے اجازت۔ ہمیشہ کی طرح آخر میں دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے محفوظ۔ اللہ حافظ۔